अस्सलामु अलैकुम। ये हमारी MCQ सीरीज़ का दूसरा हिस्सा है, पार्ट 2 है। उम्मीद है अभी 2-3 पार्ट्स और आएंगे जिसमें हम बाकी के MCQs को कवर करेंगे इंशाल्लाह। ये MCQs एक बात जहन में रखें, ये इशारे हैं, आपके लिए इशारे हैं, इंडिकेटिव, इनकी जो वैल्यू है वो इशारों की है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि तमाम MCQs इसी में से आ जाएंगे। मैंने बहुत से MCQs छोड़ भी दिए हैं इशारे देकर, ताकि आपको पता चल जाए कि इस अंदाज़ पर सवालात पूछे जाएंगे, तो आप अपनी तैयारी उसी तरह से करें। सवाल नंबर 1 आज का ले रहे हैं, सुरेंद्र प्रकाश की पैदाइश कहाँ हुई? इनका अफसाना बजूका जो आपके निसाब में शामिल है, मुसन्निफ़ीन की हयात और उनके अदबी कारनामे भी आपके लिए अहम है। तो उनकी पैदाइश कश्मीर, पंजाब, उत्तर प्रदेश। तो उनकी पैदाइश याद रखें पंजाब के लायलपुर, शहर लायलपुर, या जिसका नाम फैसलाबाद है आजकल, वहाँ हुई थी। तब तक बंटवारा नहीं हुआ था, तब की बात है। खैर, पंजाब में इनकी पैदाइश हुई। 1930 में इनकी पैदाइश हुई। सुरेंद्र प्रकाश की पैदाइश कब हुई? अभी बताया मैंने, 1930। सवाल नंबर 3, सुरेंद्र प्रकाश को अफसाने के किस मजमूए के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया? हुकूमत की तरफ से दिया जाने वाला अदब के लिए सबसे बड़ा अवार्ड होता है ये। तो किस मजमूए के लिए? अफसाने जिस तरह शायरी का कलेक्शन होता है, गज़लों का दीवान होता है, इसी तरह मजमूए होते हैं, कलेक्शन होता है, जिसमें एक तरह के अफसाने या मिलते जुलते उन्वानात के अफसाने एक नाम से जमा कर दिए जाते हैं। जैसे उसका एक नाम रखा गया, उसमें 20 अफसाने हैं, एक दूसरा नाम, उसमें 15 अफसाने हैं। मिसाल के तौर पर, जैसे अगर मैं आपको बताऊं कि सुरेंद्र प्रकाश का जो पहला मजमूआ है उसका नाम है दूसरे आदमी का ड्राइंग रूम, दूसरा मजमूआ है उसका नाम है बर्फ़ पर मकालमा, एक और मजमूआ है जिसका नाम है तीसरा बाज़गोई, और इसी पर उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला, बाज़गोई पर। और आपका अफसाना बजूका इसी मजमूए में शामिल है, इसीलिए यह सवाल हमारे लिए अहम हो जाता है। अफसाना बजूका किस मजमूए में शामिल है? बाज़गोई में, या दूसरे आदमी का ड्राइंग रूम में, या बर्फ़ पर मकालमा में, या इनमें से किसी में नहीं? बाज़गोई। ये मैंने इसलिए लिया ताकि आप ये दोबारा नाम सुने तो आपको याद हो जाए। अफसाना बजूका किस सन में लिखा गया? ये बहुत अहम सवाल है। ये सवाल अहम क्यों है? क्योंकि जो अफसाना बजूका है वो होरी पर मबनी है। होरी जो असल में गोदान नावल का किरदार है, और गोदान नावल आप जानते हैं प्रेमचंद का था। प्रेमचंद ने 1936 में लिखा था, 1936 में गोदान शाया हुआ था, छपा था। तो 1977 में ये बजूका लिखा गया। कब लिखा गया? याद रखें, 1977 में ये बजूका अफसाना लिखा गया, और जो नावल गोदान है वो 1936 में लिखा गया था। इसके बीच का जो वक्त है 36 से 77 तक का, ये इस अफसाने का पस मंज़र है, बैकग्राउंड है। होरी जो अफसाना बजूका का मरकज़ी किरदार है, वो दरअसल किस नावल का मरकज़ी किरदार रह चुका है? असल में वो किस नावल का मरकज़ी किरदार है, ये पूछा गया है। अफसाना होरी बजूका में तो है ये शामिल किरदार, लेकिन ये असल में किस नावल का किरदार था? ए प्रेमचंद के नावल गोदान का, दो बी कुर्रतुल ऐन हैदर के नावल आग का दरिया का, सी प्रेमचंद के नावल बेवा का, या डी है इनमें से कोई नहीं? तो अभी जैसा कि बताया कि प्रेमचंद के नावल गोदान का जो 1936 में शाया हुआ था। होरी उसी का किरदार है, मरकज़ी किरदार है, गरीब किसान है। होरी के कितने बेटे अफसाना बजूका में हयात यानी ज़िंदा दिखाए गए हैं? जब हम अफसाना बजूका पढ़ते हैं तो हमें कितने बेटे पता चलता है पढ़ने के बाद कि वो होरी के बेटे ज़िंदा हैं? 1, 2, 3 या एक भी नहीं? तो आपको पता है होरी के 2 बेटे हैं, लेकिन दोनों की वफ़ात हो चुकी है। इस अफसाने के अंदर एक भी जिंदा नहीं दिखाया गया। होरी के बेटों की मौत कैसे हुई? अब ये पूछ लिया गया है। दोनों फितरी यानी कुदरती मौत मर गए, किसी बीमारी से मर गए, या पहला पुलिस मुकाबले में और दूसरा गंगा में डूबकर? एक यानी पुलिस एनकाउंटर में और दूसरा गंगा में डूबकर नहा रहा था कि डूब गया। तीसरा, दोनों को सजाए मौत दी गई, कोई ऐसा जुर्म उन्होंने कर दिया था। या डी, मौत नहीं हुई बल्कि दोनों जिंदा दिखाए गए हैं। तो ये बात तो नहीं है, दोनों जो है वो मरे हुए ही दिखाए गए हैं। और मौत कैसे हुई? पहला, एक तो पुलिस एनकाउंटर में बेचारा मारा गया, और दूसरा गंगा में डूबकर मर गया। होरी के कितने बच्चे थे जिनकी परवरिश का बार अब उसके कंधों पर था? होरी के कितने पोते थे? असल में ये हाँ, कितने पोते थे, यहाँ सवाल है, बच्चे नहीं बल्कि पोते। ठीक है, 5, 4, 3, 7।
تو اگر آپ پڑھیں گے سبق تو سبق میں دیا گیا ہے ہوری کے 2 بیٹے اور پھر ان کے 5 بچے، یعنی ہوری کے کندھوں پر اب 5 پوتوں کی پرورش کا بار آ چکا تھا، بوجھ آ چکا تھا۔ بجو کا جو وہ ڈھانچہ تھا جو لکڑیوں سے، گھاس پھوس سے یا اس طرح بانس یا درخت کی شاخوں سے بنا دیا گیا، جس سے جو ہے ہم چڑیا اور رات میں جنگلی جانور وغیرہ کھیت کو نقصان نہ پہنچا سکیں، اس لیے لگاتے ہیں۔ تو پوچھا گیا بجوکا فصل کے کتنے حصے پر اپنا حق جما رہا تھا، کتنے حصے کا حق مانگ رہا تھا؟ 1/3، 1/4، آدھا یا 2/3؟ جنہوں نے سبق پڑھا ان کو ذرا پریشانی نہیں ہوگی بات بتانے میں کہ 1/4 حصے پر وہ اپنا حق مانگ رہا تھا کہ اس نے اس کے کھیت کی حفاظت کی ہے، اسے بھی اس فصل میں سے حصہ ملنا چاہیے۔ ہوری نے بجوکا کو کس شخص کا لباس پہنایا تھا؟ ہوری نے جب بجوکا تیار کیا تھا تو اس کو ایک لباس پہنایا تھا، کس کا تھا وہ؟ اپنے بچوں کا، چھوٹا سا ہوری بجوکا تھا تو بچوں کا لباس پہنا دیا پرانا کٹا پھٹا، یا انگریز شکاری کا، یا اپنا ہی پہنا دیا، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ صحیح جواب کیا ہے؟ انگریز شکاری کا۔ وہ شکاری ہوری کا باپ، ہوری کے پاپا اس شکاری کا جو ہے شکار کرنے میں اس کے جانور کو چلاتے تھے، تو وہ انگریز شکاری جب جا رہا تھا ہندوستان چھوڑ کر تو جاتے وقت وہ اپنے کپڑے، اپنی وردی، یونیفارم ہوری کے باپ کو دے گیا تھا، ہوری کے والد کو دے گیا تھا تحفہ بطور، خوش ہو کر، تو ہوری نے اسی کا لباس اس بجوکا کو پہنا دیا تھا۔ پنچایت نے کس کے حق میں فیصلہ سنایا؟ جب بجوکا 1/4 حصہ مانگنے لگا تو ہوری نے کہا کہ میں اس کا فیصلہ انصاف پنچایت میں کراؤں گا۔ لیکن پنچایت میں کیا ہوا؟ ہوری کو جیسے ہی بجوکا آیا، پنچایت کے سارے پنچ اپنے آپ کھڑے ہو گئے بغیر ارادے کے، اور ان کے سر عزت کے ساتھ تعظیماً جھک گئے۔ تو اب ہوری کو لگا انصاف کیا ہو سکتا ہے؟ جھکنے کی وجہ یہ تھی کہ اس کا لباس انگریز شکاری کا تھا، انگریز چلے گئے تھے مگر اپنا سارا سسٹم، سارا نظام چھوڑ کر گئے تھے، تو وہ ابھی بھی ہندوستانیوں کے دل و دماغ پر اس کی عزت، اس کی عظمت برقرار تھی، بھلے ہی شکلیں بدل گئی تھیں مگر طور طریقے سریندر پرکاش کے مطابق وہی تھے جو انگریزوں کے زمانے میں تھے۔ ظلم و ستم جس طرح انگریزوں کے زمانے میں ہو رہا تھا وہ اس کی شکلیں بدل گئی تھیں، کسان ابھی بھی خوش نہیں تھا۔ تو اس کا صحیح جواب ہے کہ بجوکا کے حق میں ہی فیصلہ سنایا گیا، اس کو 1/4 حصہ دے دیا گیا۔ ہوری نے اپنے پوتوں کو مرنے سے پہلے کیا وصیت کی، کیا نصیحت کی؟ آخری نصیحت کو وصیت کہتے ہیں اور یہ بہت ضروری ہوتی ہے۔ اس نے کہا کہ وہ کبھی بجوکا نہ بنائے۔ اس نے سمجھایا کہ ہوری کو ہی بانس پر باندھ کر کھیت میں کھڑا کر دیں۔ سی آپشن ہے کہ اے اور بی دونوں، تو صحیح جواب یہی ہے، اے اور بی دونوں۔ اس نے کہا کہ وہ بجوکا نہ بنائے اور بجوکا کی جگہ وہ ہوری کو ہی کھڑا کر دیں جب وہ مر جائے، تاکہ لوگ اسے دیکھیں اور کہیں کہ بجوکا نہیں بنانا ہے۔ سوال نمبر 13، ایک جملہ دیا گیا ہے ہمیں واوین کے اندر، انورٹڈ کوماس کے اندر، میرا حق ہے ہوری کا کیونکہ میں ہوں اور میں نے اس کھیت کی حفاظت کی ہے۔ یہ جملہ کس نے کہا؟ اے پٹواری نے، بی ہوری کے پڑوسی نے، سی بجوکا نے، یا ڈی ان میں سے کسی نے نہیں؟ تو یقیناً یہ جملہ بجوکا نے ہوری سے کہا تھا۔ اس طرح کے سوال بھی پوچھے جائیں گے، یہ جملہ کس نے کس سے کہا؟ 15، آخر دور سے بجوکا خرامہ خرامہ آتا ہوا دکھائی دیا۔ یہاں خرامہ خرامہ کا کیا مطلب ہے؟ اس طرح کے سوالات بھی پوچھے جائیں گے۔ دوڑتے ہوئے، یا دھیرے دھیرے، یا تیز قدموں سے، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ تو صحیح جواب ہے دھیرے دھیرے۔ سوال نمبر 16، چھوٹا سا نالا پار کر کے ہوری کا کھیت تھا جس میں جھونا پک کر انگڑائیاں لے رہا تھا۔ یہاں جھونا سے کیا مراد ہے؟ جھونا یا جھونا سے کیا مراد ہے؟ اے بالیوں میں اناج کے سونے جیسے دانے، بی بجوکا ہی مراد ہے، یا سی ایک سبزی مراد ہے، یا ڈی ان میں سے کوئی نہیں؟ تو صحیح جواب ہے بالیوں میں اناج کے سونے جیسے دانے جو سونے کی طرح چمکتے ہیں، تو سونا جھونا کہہ دیا جاتا ہے، جھونا اسے ہی کہا جاتا ہے۔ اردو کے کئی ادیبوں نے، اب ہمارا ٹاپک بدل رہا ہے، 17 سوال نمبر ہے۔ اردو کے کئی ادیبوں نے اپنی زندگی کے اکثر اہم تجربات اور واقعات کو کس عنوان سے، کس ٹائٹل کے تحت مرتب کیا ہے، لکھا ہے؟ اے سوانح، بی میری ڈائری، سی یادیں، یا ڈی ان میں سے کوئی نہیں؟
تو آپ جب آپ یادیں کی تعریف پڑھیں گے اپنی کتاب کے اندر، اور آپ کو پتہ ہے روشنائی سبق آپ کا نصاب میں شامل ہے ٹرم 1 کے، وہ یادیں کی ہی ایک قسم ہے، تو یادیں کے عنوان سے اردو کے کئی ادیبوں نے اپنی زندگی کے اہم تجربات اور واقعات کو لکھا ہے، مرتب کیا ہے۔ 18 نمبر ہے یادیں کے برعکس سوانح کا دائرہ کیسا ہوتا ہے، چھوٹا، بڑا یا برابر۔ اب سوانح کیا ہوتی ہے؟ سوانح آٹو بایوگرافی کو کہتے ہیں، جو خود لکھی جائے۔ میں اپنی بایوگرافی خود لکھوں تو اسے کہیں گے خود نوشت سوانح، خود نوشت، خود سے لکھی ہوئی سوانح۔ سوانح حیات بایوگرافی، ایک ادیب یا اہم لوگ اپنی زندگی کی بایوگرافی، اپنی زندگی کے اہم تجربات، واقعات، حالات زندگی، تعلیم، ادبی خدمات اور سب طرح کی باتیں لکھتے ہیں جو اہم لوگ ہوتے ہیں، اس لیے کہ تاکہ آنے والے لوگ ان کی زندگی کے بارے میں پڑھیں اور کچھ سبق حاصل کریں۔ ان کو لگتا ہے کہ ان کی زندگی اس لائق ہے کہ اس کو لکھا جائے، اور دوسروں کے لیے وہ تعلیم و تربیت کا سبب بن سکتی ہے، دوسرے لوگ ان کی غلطیوں سے سیکھ سکتے ہیں۔ بعض لوگوں کی سوانح دوسرے لوگ لکھتے ہیں، بہت اہم لوگوں کی سوانح دوسرے لوگ بھی لکھتے ہیں جو ان کی ذات سے واقف ہوتے ہیں اور متاثر بھی ہوتے ہیں۔ تو سوانح میں پوری زندگی آ جاتی ہے، پوری زندگی ترتیب اور تسلسل کے ساتھ پیدائش سے لے کر موت تک کی تمام اہم باتیں سوانح کے اندر آ جاتی ہیں، جبکہ یادیں کا دائرہ بہت مختصر ہے، اتنا وسیع پھیلا ہوا نہیں ہے جتنا سوانح کا ہے، کیونکہ یادیں میں صرف اہم تجربات اور واقعات لکھے جاتے ہیں۔ تو اس کا جواب ہو جائے گا کہ یادیں کے برعکس، یادیں کے اپوزٹ، برعکس کا مطلب اپوزٹ، سوانح کا دائرہ وسیع ہوتا ہے، بڑا ہوتا ہے۔ 19 یادیں کس کے ذیل میں آتی ہیں، کس کے تحت لکھی جاتی ہیں، کس کے اندر آتی ہیں؟ سوانح کے، افسانے کے، سفرنامے کے یا ناول کے؟ تو اس کا جواب ہے سوانح کے اندر ہی یادوں کو گنا جاتا ہے۔ کیا یاد نگاری یا یادوں کا لکھنا، یادیں، یہاں یاد نگاری کی جگہ یادیں لفظ بھی ہو سکتا ہے، باقاعدہ صنف ادب ہے؟ جیسے غزل ایک صنف ادب ہے، افسانہ ایک صنف ادب ہے، ناول، ڈرامہ، داستان یا اسی طرح انشائیہ، یہ سب صنف ادب ہیں۔ سوانح بھی ایک صنف ادب ہے، اس کی اپنی الگ خصوصیات ہیں، الگ پہچان ہے۔ صنف ادب ہونے کا مطلب الگ پہچان ہے، ادب کی الگ صنف ہے۔ یادیں یا یاد نگاری کوئی صنف ابھی تک نہیں ہے، بلکہ یہ سوانح کے اندر ہی گنی جاتی ہے، سوانح کے اندر ہی آتی ہے، تو اس کا جواب ہے نہیں۔ 21 سوانح اور یادیں میں بنیادی فرق کیا ہے؟ ابھی میں نے بتایا، آپشن اے کوئی فرق نہیں، بی یادیں میں تسلسل پایا جاتا، سوانح میں، یہ الٹا لکھا ہوا ہے، سوانح میں ترتیب و تسلسل پایا جاتا ہے، یادیں میں نہیں پایا جاتا، یا سی یادیں میں ترتیب و تسلسل ہے، سوانح میں نہیں۔ تو اس کا آپشن بی صحیح ہے، سوانح میں ترتیب ہے، تسلسل ہے، کرونالوجیکل آرڈر ہے، پیدائش سے لے کر موت تک کے واقعات جو ہے وہ ترتیب سے ہیں، آرڈر میں ہیں، کرم سے ہیں، جبکہ یادوں میں ایسا نہیں ہوتا۔ یادیں میں بندہ کوئی سی بھی بات کبھی بھی بتا سکتا ہے، جوانی کی بات پہلے اور بڑھاپے کی بات بعد میں، یا بڑھاپے کی پہلے، جو اس کو جب یاد آ جائے۔ سوال نمبر 22 روشنائی، یہ سبق ہے آپ کی کتاب میں جس کے مصنف سجاد ظہیر ہیں، مصنف بھی پوچھے جا سکتے ہیں، یہ کس قسم کی تصنیف ہے، یہ کیا ہے؟ یہ داستان ہے، ڈرامہ ہے، افسانہ ہے، ناول ہے، کیا ہے؟ تو یہ یادیں ہیں، یادیں۔ پھر سے پیدائش کا سوال پوچھا گیا ہے، سجاد ظہیر کی پیدائش کہاں ہوئی؟ اے لکھنؤ، بی دہلی، سی کولکاتہ یعنی کلکتہ اس وقت، اور ڈی علی گڑھ۔ تو آپ کو پتہ ہے، اگر علی گڑھ کی بات کروں تو آپ جانتے ہیں کہ قرۃ العین حیدر کی جو ایک مشہور افسانہ نگار ہیں، ان کی پیدائش علی گڑھ میں ہوئی ہے۔ اعظم گڑھ کی بات کریں تو احتشام حسین صاحب کی پیدائش اعظم گڑھ میں ہوئی ہے۔ سجاد ظہیر کی بات کریں تو ان کی پیدائش لکھنؤ میں ہوئی ہے۔ باہر کی دنیا میں بننے بھائی کے نام سے کون جانا گیا؟ بننے بھائی، یہ احتشام حسین، پریم چند، سریندر پرکاش یا سجاد ظہیر؟ جواب ہے سجاد ظہیر۔ باہر، ادب کی دنیا میں نہیں، باہر کی دنیا میں۔ سوال نمبر 25 کس شخص نے انگلینڈ میں ملک راج آنند، جیوتی گھوش اور ڈاکٹر محمد دین تاثیر جیسے دوستوں کے ساتھ مل کر ادیبوں کی ایک انجمن، ایک گروپ بنایا، انجمن بنائی، جس کا نام، ایک آرگنائزیشن بنائی جس کا نام انجمن ترقی پسند مصنفین رکھا گیا، یعنی ترقی پسند رائٹرز کی، مصنفین کی، رائٹرز کی انجمن،
ऑर्गेनाइजेशन रखा गया। किसने बनाई इंग्लैंड के अंदर? प्रेमचंद ने, फैज़ अहमद फैज़ ने, सज्जाद ज़हीर ने, कृष्ण चंद्र ने। सज्जाद ज़हीर ने बनाई, उस वक्त ये वहाँ तालीम हासिल कर रहे थे, और मुल्क राज आनंद और बाकी के जो दो नाम लिए गए, ज्योति घोष और डॉक्टर मोहम्मदीन तासीर, ये अलग अलग ज़बानों के अदीब हैं, ये लोग भी वहाँ तालीम हासिल कर रहे थे, इनके दोस्त थे। जब इन्होंने हालात को बदलते हुए देखा कि किस तरह जो है अंग्रेज़ हिंदुस्तान पर जुल्म कर रहे हैं और दुनिया के अलग अलग हिस्सों में जुल्म व सितम हो रहा है, लेकिन रशिया के अंदर एक वाक़या पेश आया था जिसमें ज़ार की हुकूमत, ज़ालिम बादशाह की हुकूमत को आवाम के लोगों ने पलट दिया था। इससे बहुत से लोगों को हिम्मत मिली और उनको लगा कि ये बादशाह इतने भी ताकतवर नहीं हैं कि इन्हें हटाया ना जा सके। तो ये अंजुमन बनी थी तरक्की पसंद राइटर्स की। ये लोग वो राइटर्स थे, इनकी सोच ये थी कि हमें लोगों को बेदार करना चाहिए, हमें अदब के ज़रिए, कलम के ज़रिए लोगों की, गरीबों की, मज़लूमों की, परेशान हालों की आवाज़ उठानी चाहिए। अपने अफ़सानों में, नावलों में, शायरी में इन लोगों की जो गिरा हुआ, कुचला हुआ तबका है, इनकी आवाज़ उठाई जाए, आज़ादी की बात करी जाए। न सिर्फ़ ये कि हम ख़याली शायरी करते रहें, इश्क़ और मोहब्बत की शायरी करते रहें, या ऐसे बड़े बड़े मालदार लोगों के लिए अदब लिखते रहें और गरीब कमज़ोर अदब में उसका कोई नामो निशान बाकी न रहे। ऐसा बदलने के लिए इन लोगों ने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी। सज्जाद ज़हीर की पेशकश थी, आगे आगे वही थे। सज्जाद ज़हीर किस तहरीक के बहुत मुतहर्रिक, बहुत एक्टिव मेंबर थे? अलीगढ़ तहरीक, तरक्की पसंद तहरीक, रोमानी तहरीक, या इनमें से कोई नहीं तो तरक्की पसंद तहरीक। आगे सज्जाद ज़हीर की एक किताब है जिसका नाम है पिघला नीलम। ये किस चीज़ का पहला मजमुआ है, पहला कलेक्शन है? ऑप्शन है नसरी नज़म का, दूसरा ऑप्शन है बाग़ियाना कहानियों का, तीसरा ऑप्शन है गज़ल का, या डी इनमें से कोई नहीं। तो जवाब है नसरी नज़म का ये मजमुआ है, कलेक्शन है। बाग़ियाना कहानियों का जो मजमुआ है जिसमें सज्जाद ज़हीर के अफ़साने भी शामिल हैं, अफ़साने, वो अंगारे के नाम से शाया हुआ था 1932 में। नसरी नज़म क्या होती है? मैं जो बोल रहा हूँ ये नस्र है, कहानी नस्र में होती है और शायरी नज़म में होती है। तो नज़में लिखी जाएं इस अंदाज से जैसे नस्र लिखी जाती है, जैसे बोला जाता है, आम गुफ्तगू होती है जिसमें वज़न, काफ़िया, रदीफ़ वग़ैरह की पाबंदी न करी जाए, ऐसी नज़मों को नसरी नज़म कहते हैं। ये ज़्यादा कामयाब नहीं हो सकी थी, लेकिन पहला जो मजमुआ आया, कलेक्शन आया, वो सज्जाद ज़हीर का आया पिघला नीलम के नाम से। सज्जाद ज़हीर की एक तसनीफ़ है नुक़ूश ज़िंदा, ज़िंदा के नुक़ूश, ज़िंदा क़ैद खाने को कहते हैं। इसके उन्वान से शाया हुई। इस किताब में क्या है, क्या है इस किताब के अंदर? ये क़ैद के दौरान लिखी गई नज़में हैं, या अपनी बेगम रज़िया सज्जाद ज़हीर को लिखे गए ख़त इसके अंदर शामिल हैं, या सी कहानियाँ हैं, या डी इनमें से कुछ नहीं है? तो सही जवाब है इन्होंने अपनी बेगम को सज्जाद ज़हीर, रज़िया सज्जाद ज़हीर को ख़ुतूत लिखे थे जिसको इन्होंने नुक़ूश ज़िंदा के नाम से किताब लिखकर छापा था। 29, इनमें से कौन सा अदीब एक कामयाब सहाफ़ी, जर्नलिस्ट भी था, पत्रकार भी था? सुरेंद्र प्रकाश, कृष्ण चंद्र, फैज़ या सज्जाद ज़हीर? तो इसका सही जवाब है सज्जाद ज़हीर। ये एक अदीब होने के साथ साथ एक कामयाब सहाफ़ी भी थे। सवाल नंबर 30, अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन के कुल हिंद सेक्रेटरी, ऑल इंडिया सेक्रेटरी कौन थे? जब ये मुसन्निफ़ीन की एक कॉन्फ्रेंस अंजुमन बन गई, इसके अहदेदार भी तय हो गए, सेक्रेटरी तय हो गए, ख़जानची, इसी तरह मुख्तलिफ जो अहदे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के होते हैं। प्रेमचंद, सज्जाद ज़हीर, फैज़ अहमद फैज़, या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही जवाब है सज्जाद ज़हीर, और इसका ज़िक्र रोशनाई सबक के अंदर है। रोशनाई सबक में इसका ज़िक्र है कि वो कुल हिंद सेक्रेटरी थे। प्रेमचंद की सदारत में पहला जलसा हुआ था तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन का, पूरा ऑल इंडिया जलसा। किसकी सदारत में? सदर कौन था उसका? प्रेमचंद। लेकिन इस सवाल का जवाब सज्जाद ज़हीर है। बाकी सवाल पार्ट 3 में करेंगे इंशाअल्लाह।